बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरकला डिजिटल टीवी चैनल। बात ये आ जाती है कि जनाब हालात व वाक़यात और जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं इनके तनाज़ुर के अंदर जो अमेरिका ईरान डायलॉग्स हो रहे हैं इनके नताइज क्या निकलेंगे, और अंदाज़न ज़ाहिर है कि एकदम तो कोई नजूमी नहीं है कि ना किसी के पास इल्म गैब है कि वो बता सके, लेकिन अंदाज़न इनके अंदर कितना वक्त लगेगा इस पर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले एक चीज़ जो है ना वो देखना ज़रूरी है कि अमेरिका तो आज के असर हाज़र की सुपर पावर है, तो उसके मौक़िफ़ की तो समझ आती है कि वो जो तोड़ियाँ और बड़का शड़का लगाता है, लेकिन ईरान जो है वो उसका मौक़िफ़ इतना सख्त क्यों है कि वो कह रहा है भाई मैं डायलॉग करने नहीं है, मैं ऐसी तैसी कर देंगे, मैं सुलह की तरफ आना ही नहीं है, अब जो है ना वो गोली की ज़ुबान, ये सारी की सारी चीज़ें ईरान जो है वो जनाब इतना सख्त मौक़िफ़ क्यों है उसकी वजूहात के ऊपर जो है वो बात करूँगा। और वो वजह जो है वो पहले मैं जितनी भी हैं वो बारी बारी आपको, ज़ाहिर है बहुत सारी हैं लेकिन जो एक बुनियादी वजूहात हैं वो मैं बारी बारी जो है वो आपको बताता हूँ। तो मेरे साथ रहिएगा, पूरा व्लॉग ज़रूर देखिएगा क्योंकि इसके अंदर बाकायदा अदाद व शुमार के साथ जो है ना वो सारे हक़ाइक़ जो हैं वो बयान मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। अच्छा, बात यह आ जाती है कि जनाब ईरान रोज़ाना 10 से 20 मिसाइल जो है ना एवरेज जो उसकी है अब तक वो फायर करता है, जबकि इसके पास हज़ारों मिसाइल जो हैं वो मौजूद हैं और मज़ीद भी बन रहे हैं। यानी वो कहीं से इंपोर्ट नहीं करता कि कहीं से आएंगे या उसका ज़ख़ीरा ख़त्म हो जाएगा, होने को आ रहा है, क्यों कि जितने वो फायर कर रहा है उससे ज़्यादा वो उसकी मैन्युफैक्चरिंग जो है वो भी है। इस पर ईरान और इजराइल के लिए जो है मज़ीद जो बुरी खबर है इसी हवाले से, मिसाइलों के हवाले से और जो ड्रोन्स हैं उस हवाले से, कि वो अब तक ईरान की किसी भी ज़ेरे ज़मीन मिसाइल या ड्रोन बनाने वाली जो फैक्ट्रियाँ हैं जहाँ इन्हें ज़ख़ीरा किया गया इन्हें हिट करने में जो है मुकम्मल तौर के ऊपर जो है वो नाकाम रहा है। वो ट्रम्प खान साहब जो कह रहे हैं ना बार बार कि हमने जनाब वो मिसाइल का ज़ख़ीरा ख़त्म कर दिया, हमने फ़ज़ाइया ख़त्म कर दिया, हमने बहरिया ख़त्म कर दिया। जब भाई बहरिया ख़त्म कर दिया तो आप ना हॉर्मुज़ में आ जाओ, क्यों नहीं आ रहे? ठीक है, अच्छा, उसके बाद अगर आपने मिसाइल ज़ख़ीरा ख़त्म कर लिया तो रोज़ जो इजराइल के अंदर तबाही हो रही है और जो आपके अड्डे हैं अरब रियासतों के अंदर उनके ऊपर जो है हिट जो है वो कौन और कहाँ से हो रहे हैं, तो ये तो एक बयानात की हद तक है। लेकिन उनके मिसाइल ज़ख़ीरा या मिसाइल बनाने वाली जो फैक्ट्रियाँ हैं वो इतनी ज़मीन के अंदर है 500 मीटर, आधा किलोमीटर नीचे, और फिर वो पहाड़ी इलाकों के अंदर, ठीक है। वहाँ अगर मिसाइल हिट करेंगे भी तो वो ज़ाहिर है पहाड़ियों के अंदर करके वो स्लिप हो जाएंगे, तो वहाँ तक वो पहुँचना जो है अमेरिका के पास भी जो अब तक है वो 200 मीटर ज़ेरे ज़मीन मार करने की सलाहियत है। तो यही वजह है कि नतंज़ और फर्दू और इस्फ़हान के अंदर जब वो कहता है ना जी मैंने न्यूक्लियर साइट्स को जो है वो ईरान की जो है हिट की है, तो अगर वहाँ तक वो पहुँच सके तो फिर उसके बाद रेडिएशन जो है वो होगी, और वो ये जो है वो उसको बताएगी कि भाईजान रेडिएशन हो रही है, लेकिन कहीं से अभी तक रेडिएशन हुई नहीं है। इसका मतलब है कि वो ना न्यूक्लियर साइट्स को हिट कर सका है, ना ड्रोन्स और मिसाइल के ज़ख़ायर को हिट कर सका है, और ना इन बनाने वाली फैक्ट्रियों को जो है ना वो हिट कर सका है। अब एक तो ये जो मैंने कहा ना ईरान का मौक़िफ़ सख्त है, तो एक तो उसके पास ये पीछे ज़ख़ीरा पड़ा हुआ है। सेकंड, जून 2025 के अंदर जो जंग हुई थी ईरान इसराइल की, उसके अंदर सिर्फ 12 दिन के बाद इसराइल के जो इंटरसेप्टर थे वो ख़त्म हो गए थे, और ईरानी मिसाइलों की जो हिट करने की शरह थी वो 12% से जनाब 67% तक जो थी वो चली गई थी, और उसके बाद जंग ख़त्म करनी पड़ी थी ट्रम्प खान साहब को ये कह के कि आखिरी 48 घंटों के अंदर इसराइल की बहुत ज़्यादा तबाही हुई है, और दोबारा इन्हें फुली लोडेड यानी पूरा जो कोटा था करने के लिए 8 माह का वक्त जो था लगा था। और उसकी वजह यह है कि वहाँ इनके इंटरसेप्टर की जो पैदावारी सलाहियत है वो कम है। अब पैदावारी, यहाँ दो जुमले में बोलता जाऊँ कि पैदावारी सलाहियत इसलिए कम है कि गुज़श्ता साल जो जून के अंदर इसराइल की जंग हुई थी ईरान के साथ, उससे पहले किसी के वहमो गुमान में नहीं था, किसी के अंदर जुर्रत नहीं थी कि जनाब वो इसराइल को हिट कर सके, या इसराइल या अरब रियासतों के अंदर या खलीज के अंदर जो अमेरिकन अड्डे या एसेट्स हैं उनके ऊपर जनाब मिसाइल या ड्रोन्स जो है वो फायर कर सके। तो इन्हें इसका अंदाज़ा ही नहीं था कि इस तरीके से जो है ना इन्हें भी हिट किया जा सकता है। इसीलिए उन्होंने, मेरा अपना ज़ाती ख्याल है
کہ یہ جو پیداواری صلاحیت ہے اس کے اوپر جو ہے وہ زیادہ زور نہیں دیا. اور پھر اس کی ایک اور بات ہے کہ ایک انٹرسیپٹر جو ہے وہ کئی ملین ڈالر کا ہے. تو ایران کے پاس بھی یہ کوئی بہت زیادہ نہیں ہے. یہی وجہ کہ ایران کے اندر بھی وہ انٹرسیپٹ کم کر رہا ہے اور وہاں بھی کافی زیادہ جو ہے وہ تباہی ہوئی ہے. لیکن اس تباہی کا اور اسرائیل کی تباہی کا جو ہے وہ اگر کمپیئر کریں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل بہت چھوٹا ہے, ایران بہت بڑا ہے. تو ایران کے اندر جو تباہی ہوئی ہے وہ اس کے لیے قابل برداشت ہوگی, لیکن وہاں پہ اگر تلف بھی ہو, حیفا ہو یا دیگر جو اس کے شہر ہیں تو وہ اگر تباہ ہوتے ہیں تو وہ پرسنٹیج جو ہے وہ بہت زیادہ, کیونکہ حجم جو ہے وہ اسرائیل کا کافی چھوٹا ہے. اسی طرح مثلا عرب ریاستیں جو ہیں وہاں اگر قطر ہے, یو اے ای ہے, تو وہاں بھی جو اڈے ہیں ان کے اوپر بھی وہ ہٹ کر رہا ہے. اب ایک اور چیز میں بتاؤں کہ امریکن جو سسٹم ہے دا ٹرمینل ہائی ایٹیٹیوڈ ایریا ڈیفنس یعنی تھارڈ, ہر مہینے 8 انٹرسیپٹر بناتا ہے, جبکہ ایران 80 سے 100 بناتا ہے. ٹھیک ہے جی. اب تک جو ہے وہ 5 تھارڈ سسٹم ختم ہو چکے ہیں. یہی وجہ کہ جنوبی کوریا سے جناب منگوانا پڑا, جس کی وجہ سے اس موجودہ جنگ میں ایرانی میزائلوں کے ہٹ کرنے کی شرح 40% سے بڑھ کر 63% جو ہے نا وہ تک پہنچ گئی ہے. اچھا, اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں جہاں تک ڈرون کی بات ہے تو ڈرون آپ کو حیرت ہوگی کہ جناب ایران جو ہے وہ رشیا کو بھی, میں پہلے ہی بتا چکا ہوں, یوکرین جنگ میں اب ڈرون دیتا ہے, یعنی اس کے ڈرون اتنے بہترین ہیں. تو یہ روزانہ کی بنیاد پر ایران جو ہے 300 سے 400 ڈرون بناتا ہے اور بنا سکتا ہے. اس کی وجہ یہ حجم کتنا ہے, 6x6 فٹ کا تقریباً, تو 300 سے 400 ڈرون بناتا ہے. جبکہ دوسری جانب یہ تعداد جو ہے وہ سالانہ 2000 کے قریب ہے, ایک سال کے اندر 2000 کے قریب ہے. اچھا, اس کے علاوہ جو ہے جو امریکہ کے لیے پرابلمز ہیں وہ ہے جناب پیٹرولیم جو مصنوعات ہیں ان کی بڑھتی ہوئی قیمتیں بہت زیادہ مسئلہ ہے. یہ اور دیگر جو وجوہات ہیں, یعنی یہ ایران کو بھی پتہ ہے کہ ایک حد تک جو ہے امریکہ جائے گا اور اس کے بعد جو یہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں ہیں یہ اس سے بڑھی تو پوری دنیا جو ہے نا, جس میں نیٹو ممالک بھی ہیں, یورپ کے دیگر ممالک, عرب ریاستیں بھی جو ہیں, فارس, پوری دنیا کے جو ممالک ہیں وہ امریکہ کو مجبور کریں گے کہ پائیں تو جنگ جو ہے وہ ختم کرو. تو یہ ایران کے سخت موقف کی جو ہے یہ ساری کی ساری جو ہے وہ یہ وجوہات ہیں. اب میں آپ کو بات کروں کہ جہاں تک مذاکرات کی بات ہے تو یہ ظاہر ہے کہ جنگ کوئی بھی ہو اس کا اینڈ تو جو ہے وہ ڈائلاگز ہی ہوتے ہیں. تو یہ ڈائلاگ کامیاب ہوں گے. ابھی دونوں جانب سے جو انتہائی سخت موقف اختیار کیا جا رہا ہے, ظاہر ہے کہ شروع کے اندر یہی ہوتا ہے کہ جناب انہوں نے بھی کی, ان کے اندر بہت ساری جو شرائط ہیں وہ ناقابل قبول ہوتی ہیں کسی بھی فریق کے لیے. شروع کے اندر یہ سارا اسی طرح جو ہے وہ ایکسچینج آف جو کنڈیشنز ہیں وہ ہوں گی, تو یہ اتنی جلدی جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوں گے. اور دونوں جانب سے جو شرائط رکھی جا رہی ہیں ان کے اندر بھی بڑی تبدیلیاں جو ہے وہ وقت کے ساتھ جو ہے وہ ہوتی رہیں گی. لیکن میں یہاں آخر میں ایک دعا کے ساتھ اپنا ویلا ختم کروں گا کہ خدائے بزرگ و برتر کی ذات پاکستان کو جو عزت و احترام بین الاقوامی سطح پر دے رہی ہے اس کے اندر جو ہے وہ اور اضافہ کرے, اور پاکستان جو ثالثی کر رہا ہے یہ پاکستان کی سیاسی اور عسکری, خاص طور کے اوپر جناب عاصم منیر صاحب, فیلڈ مارشل صاحب جو ہیں, یہ ان کے لیے بھی بڑا سخت امتحان ہوگا. کیوں کہ ایک طرف آپ یہ دیکھیں کہ امریکہ جیسی سپر پاور ہے تو اس کے لیے بھی آپ گارنٹر بننا یہ ایک اعزاز کی بات تو ہے ہی, لیکن ایک بڑی تنی ہوئی رسی کے اوپر جو ہے نا وہ چلنا ہے. تو انشاءاللہ یہ جنگ بھی بند ہوگی اور ڈائلاگ بھی ایک وقت کے اوپر آ کے کامیاب ہوں گے, اور اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے پاکستان کے عزت اور وقار میں اضافہ بھی کرے گا. آج تک کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کو ہمارا ویلاگ اچھا لگے لائک کر دیں, دوستوں تک شیئر کر دیں, اور ہمارے مرگلہ ڈیجیٹل ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ جناب آپ تک بر وقت پہنچ سکیں. اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.